सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोहम्मद उसामा गाजी और ये है मेरी जंग। समझ नहीं आ रही कि मुबारक दूं या आने वाले सख्त हालात का नोहा पढ़ूं, लेकिन खबर है कि कड़ी शराइत के साथ पाकिस्तान और IMF के दरमियान मुआहिदा तय पा गया है। मुशर्रिफ खजाना अब्दुल हफीज शेख का कहना है कि IMF का बोर्ड पाकिस्तान को कर्ज की मंजूरी देगा। IMF से 3 बरस के लिए $6 अरब मिलेंगे। IMF के साथ मुआहिदे का एक फायदा यह भी होगा कि 2 से 3 अरब डॉलर वर्ल्ड बैंक, एशियन बैंक और दीगर मालियाती इदारों से मिलेंगे। पाकिस्तान में मालियाती रिफॉर्म से दुनिया में पाकिस्तान से मुतालिक अच्छा तासुर जाएगा। अब्दुल हफीज शेख का कहना है कि मालियाती रिफॉर्म प्रोग्राम पाकिस्तान के लिए सूदमंद है। पाकिस्तान की पायदार खुशहाली के लिए अगले 3 बरसों में इन रिफॉर्म्स को लाना होगा। आम आदमी पर बोझ कम रखने के लिए 300 यूनिट से कम वाले सार्फिन वालों के लिए बिजली की कीमत नहीं बढ़ेगी। एहसास प्रोग्राम और बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में 180 अरब रुपए रखे जा रहे हैं ताकि आम आदमी को इस मुश्किल दौर में तकलीफ से बचाया जा सके। क्या यह पाकिस्तान का IMF के साथ आखिरी प्रोग्राम होगा? इस सवाल के जवाब में मुशर्रिफ खजाना अब्दुल हफीज शेख का कहना था कि इस बात का दारोमदार स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स पर अमल दरामद पर मुनहसर है। IMF में पाकिस्तान का हमेशा से हामी और सिफारशी रहने वाला अमेरिका भी हमें कर्ज के मैदान में तन्हा छोड़ चुका है। 2002, 2008 और 2013 में अमेरिकी हिमायत IMF से कर्जे के उसूल में बड़ी मददगार साबित रही थी, लेकिन अब की बार वाशिंगटन में मौजूद ट्रंप इंतजामिया ने इस्लामाबाद की तब्दीली हुकूमत के लिए नो लिफ्ट का बोर्ड लगा दिया है। और तो और अमेरिका ने पाकिस्तान अफगानिस्तान के लिए मुख्तस $1 अरब 50 करोड़ डॉलर का फंड मैक्सिको अमेरिका सरहद पर दीवार की तामीर के लिए दे दिया है। एक तरफ IMF का मुआहिदा हुकूमत के गले की हड्डी बना हुआ है, तो दूसरी जानिब पाक ईरान गैस पाइपलाइन का मुआहिदा हुकूमत के सर पर लटकती तलवार है। ईरान ने मुआहिदे पर अमल ना करने की सूरत में पाकिस्तान के खिलाफ आलमी सालसी अदालत में जाने की धमकी दे दी है, जबकि पाकिस्तान के लिए ईरान पर लगी मुआशी पाबंदियां इस मुआहिदे की तकमील में रुकावट बनी हुई हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने वज़ारत खारजा को ईरान के साथ गैस मंसूबे के लिए मुफाहमती तरीका इख्तियार करने की हिदायत की है और साथ ही आलमी अमेरिका, यूरोपीय ममालिक समेत आलमी इदारों से गैस पाइपलाइन से मुतालिक वाज़ेह पोजीशन लेने की भी हिदायत की है। ज़राए दावा करते हैं कि ईरान पर आलमी पाबंदियां खत्म होने पर मंसूबा मुकम्मल कर लिया जाएगा, लेकिन वो क्या कहते हैं ना नौमन तेल होगा ना राधा नाचेगी। इस हवाले से हुकूमत की क्या पॉलिसी है, इस पर भी बात करेंगे। पाकिस्तान के रहनुमा हमारे बहुत ही प्यारे भाई शौकत बसरा साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं स्टूडियो में। शौकत बसरा साहब, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए। और मीर मोहम्मद अली साहब, मशहूर माशी तज्ज़ियाकार भी हमारे साथ हैं और मेरी टीम को भी बहुत पसंद है क्योंकि बड़े ज़बरदस्त अंदाज में गुफ्तगू करते हैं। मीर साहब से शुरू कर लें। चलें जी, बसरा साहब ले ले ताकि मैं मुझे आसानी रहेगी। चलें ठीक है, बसरा साहब का ख्याल है जी। मीर साहब से, मीर साहब आपको बहुत मुबारक हो। हम बड़े मुंतज़िर थे कि जी IMF हमें कर्जा दे दे, उसने मंजूरी दे दी है, अभी बोर्ड उनका मंजूरी देगा। $6 अरब हैं। अब्दुल हफीज शेख साहब सब अच्छी खबरें सुना रहे थे, लेकिन उनकी बॉडी लैंग्वेज को इतनी ऐसी नहीं थी कि कमाल कुछ कर दिया है। तो वो तो कह रहे हैं कि ना हम 300 यूनिट से ऊपर नीचे वालों पर बोझ डालेंगे, दीगर लोग जिन पर बोझ पड़ सकते हैं, इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, एहसास प्रोग्राम, उसमें भी पैसा बढ़ा दिया है। तो ऐसे लग रहा है कि IMF को हमने कुछ शराइत कम से कम मनवाई हैं जिसकी वजह से डिले हो रहा था। उसामा, मलिकुल मौत क्या काम होता है? मलिकुल मौत का काम होता है आपकी रूह कब्ज करना। पिछले 30 साल में मैं कोई 11 ममालिक के बिहाफ पर आई हैव नेगोशिएटेड विद IMF इन इंटरनेशनल वर्ल्ड। मैंने जिंदगी में कभी IMF को किसी मुल्क की मदद करते हुए नहीं देखा है। IMF ब्रेंटन वुड्स जो जिस एग्रीमेंट के थ्रू IMF बना था, उसका ये मकसद था ही नहीं कि दूसरे ममालिक की मदद की जाए, बल्कि उसका मकसद ये था कि दूसरे ममालिक को इंडेक्ट करके उनकी पॉलिसीज को अपने कंट्रोल में लाकर उन्हें अपना गिरवी बना लिया जाए। मैं इमरान खान को मैंने वोट दिया, मैं उनका सपोर्टर हूँ, मगर इस चीज में ये पाकिस्तान में बहुत ही कम लोग समझते होंगे कि IMF इज ए डेथ विश। 39 मंथ का $6 बिलियन का हमें एक्सटेंडेड फंड फैसिलिटी मिली है। इस वक्त जो प्रोग्राम मिला है, मेरा एक सिंपल सा सवाल है, क्या हम अगले 39 मंथ में $6 बिलियन
सॉवरेन सुकुक के थ्रू, सॉवरेन बॉन्ड्स के थ्रू, किसी चीज के थ्रू रेज नहीं कर सकते थे? अगर स्टार जैसा इंसान जाके $1.5 बिलियन बाहर से बॉन्ड इशू करके ला सकता था, जिसकी पॉलिसीज फज थी, जिसके नंबर्स फज थे, जो सबको पता था कि हमें खाई की तरफ लेकर जा रहा है, वो आदमी जाकर अगर 7.5% के ऊपर बाहर से बोरो करके ला सकता था, तो हम क्यों नहीं ला सकते थे? देखिए, IMF बुरी चीज नहीं है, मगर IMF का प्रॉब्लम ये है कि वो इतनी जल्दी चीजें इम्प्लीमेंट करवाना चाहते हैं पैसे देकर कि आपके पास टाइम नहीं रहता है। IMF कह रहा है कि आपको अपने टैक्स टू GDP रेशो बढ़ाना है, बिल्कुल सही कह रहा है, मगर जो काम 18 महीने में होगा वो ये कहेंगे कि जी आप 4 महीने में करके दिखाइए। आप एक मरीज को पहले व्हीलचेयर पे बिठाते हैं ऑपरेशन के बाद, फिर हाथ पकड़ के अच्छा मीर साहब, मैं चाह रहा हूं बसरा साहब से बात करें, लेकिन एक मुख्तसरन ये कोई 21 दफा, जिस तरह बसरा साहब भी कह रहे थे, 21-22 दफा हम जा चुके हैं पहले IMF के पास, तो ऐसा तो कुछ नहीं हुआ कि जैसे मुल्क गिरवी रखा गया हो, सब तबाही आ गई हो। अगर पीपल्स पार्टी गई, नून लीग गई, उसके बाद भी मुल्क चलता रहा और उन्होंने स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स नहीं किए, तो अब तब्दीली हुकूमत भी चली गई है, तो क्या क़यामत आ गई? देखिए, क़यामत की बात नहीं है। हम देखिए, IMF के पास जाने का मतलब ये है कि आप स्ट्रक्चरल रिफॉर्म से दूर भाग रहे हैं। अगर आप अनपॉपुलर डिसीजंस नहीं ले रहे हैं, IMF चाहे मुल्क के लोग उसको अपोज करें, मगर इट्स अ पॉपुलर डिसीजन कि जी दिस इज द इजी वे आउट। हर हुकूमत ने लिया है। इसका मतलब ये है कि ये हुकूमत भी रिफॉर्म्स की तरफ नहीं जा रही है। IMF रिफॉर्म नहीं चाहती, IMF नहीं, ये जो टैक्स, अच्छा मैं इस पर आता हूँ, मैं मीर साहब इस पर आता हूँ। बसरा साहब आप इस पर क्या कहते हैं? ये तो ऐसे लग रहा है कि अब सब सिर्फ अच्छी बातें की गई हैं अब्दुल हफीज शेख साहब के जानिब से, लेकिन जो इसके असल असरात हैं, IMF की जो असल शराइत हैं, वो तो पता लगेंगी जब ये पहली बात तो ये है उसामा भाई कि मीर साहब की कॉम्पिटेंसी अपनी जगह माशाल्लाह बहुत, उनका तजर्बा है और उनको बात मैं जो गुफ्तगू कर रहे हैं वो दिल के साथ कर रहे हैं, मैं इसको महसूस कर सकता हूँ। लेकिन मैं गुजारिश सिर्फ ये करता हूँ कि 30 अरब का कर्जा विरासत में मिलता है, 600 करोड़ रुपया डेली उस कर्जे के सूद अदा कर रहे हैं, और कर्ज क्यों ले रहे हैं? उस चीज़ों को मैनेज करने के और कर्ज उतारने के लिए। अब हमने बिल्कुल उनकी बात दुरुस्त, हम नहीं गए 8-9 महीने पहले, और हमने कहा था हम नहीं जाएंगे। हमने अपने जितने दोस्त ममालिक थे तमाम ऑप्शंस हमने एब्जॉर्ब किए हैं, हम उनके पास गए हैं, वो हमारे पास आए हैं, उन्होंने इन्वेस्टमेंट की है। लेकिन इसके बावजूद जब हमने देखा कि कोई और वे आउट नहीं है, और ये बात भी उनकी दुरुस्त है कि, और मैं कहता हूँ IMF क्या, जिसके पास भी अब कर्जा लेने जाते हैं वो अपनी शराइत पे ही कर्जा देता है, वो हमारी शराइत पे तो कर्जा नहीं देगा। अच्छा, मैं दूसरी बात ये कहता हूँ कि आप अगर 3-4 IMF के पिछले प्रोग्राम उठाकर देख लें, मीर साहब मुझे करेक्ट कर सकेंगे, शायद बहुत कम फर्क होगा ऊपर नीचे जेर जबर का, अदरवाइज कंडीशंस वही होंगी जो पहले। लेकिन इसके बावजूद हम 8-9 महीने क्यों नहीं गए? हम इसलिए नहीं गए, हम अपनी शराइत मनवाना चाहते थे। हमें बहुत क्रिटिसिज्म का सामना, बहुत सारे इकोनॉमिस्ट को आप ले लें, वो पता क्या कहते हैं, इन्होंने लेट कर दिया, इनको पहले जाना चाहिए था, ये पहले क्यों नहीं गए? हाँ जी। आज मीर साहब ये कह रहे हैं कि हमें जाने नहीं चाहिए था, यानी कि इकोनॉमिस्ट तो ये है ना, हम तो मैं तो पॉलिटिकल वर्कर हूं, मैं सिर्फ ये देख रहा हूं कि इसके असरात वो लोग जो इस वक्त बिलो पॉवर्टी जिंदगी गुजार रहे हैं, जिनकी बात वो भी कर रहे थे, जिनके लिए हमने एहसास प्रोग्राम दिया है, जिनके लिए हमने बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम है, जिनके लिए हमने हाउसिंग प्रोजेक्ट लॉन्च किया है, ताकि वो कम से कम इफेक्ट हों उनके ऊपर। अच्छा, अब चक्कर क्या है, पाकिस्तान की बदकिस्मती है कि कोई हुकूमत भी टैक्स नेट नहीं बना, लोगों को टैक्स नेट में नहीं ला सकी। जो अरबों खरबों कमा रहे हैं वो तो टैक्स अदा नहीं करते। आप 3 दफा का वज़ीर आज़म 5,000 टैक्स 9 महीने में आप नहीं ला सके। अब मेरी बात मैं इसको बताता हूं, तभी आप IMF के डंडे के साथ मैं इसको बताता हूं। देखें, हम तमाम चीजों को स्ट्रीमलाइन कर रहे हैं, इदारों की रिफॉर्म्स कर रहे हैं, इदारों के अंदर माफियाज बैठे हुए हैं, उन इदारों को रिफॉर्म कर सके अब तक आप? अभी बताता हूं। FBR वाले कहते हैं जी आपके शब्बर साहब हमें कबूल नहीं है, टैक्स वाले कहते हैं हम हड़ताल कर देंगे। अब मैं आपको, मुझे देखिए, पहली बात तो ये शब्बर साहब आए हैं या अब्दुल हफीज शेख साहब आए हैं, ये इंडिया से नहीं आए हैं, ये मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी हैं, और अब्दुल हफीज शेख साहब ने पाकिस्तान की हर हुकूमत के साथ काम किया है। अगर आप निकाल लें, शौकत तरीन साहब हों, डॉक्टर इशरत साहब हों, अब्दुल हफीज शेख साहब हों, 8-5-7 लोग हैं जो
वर्ल्ड रिकग्नाइज हैं, जिन्होंने वर्ल्ड के इदारों के साथ काम किया है, अगर हम उनको लेकर आए तो किस बात के लिए लेकर आए? असद उमर, IMF से डील करवाने के लिए। असद उमर देखें, असद उमर साहब ने बहुत अच्छा काम किया, मैं उनको खराज तहसीन पेश करता हूं। जब हम मुल्क संभाला था, डिफॉल्ट कर रहा था, तनख्वाहें देने के लिए पैसे नहीं थे, कह रहे थे अब गया और अब गया, उस मुल्क को हम पैरों पे खड़ा कर रहे हैं। आप क्रिटिसिज्म कीजिएगा, लेकिन हमें मोहलत तो दें। आप समझते हैं कि 40 साल का गंद, 30,000 का कर्जा हमने लिया था, अरब का कर्जा हमने तो नहीं लिया ना। अच्छा, हम तो, मैं एक भाई सिर्फ आखिरी फिक्रा, हम तो 70 साल में पहली बार तहरीक इंसाफ हुकूमत में आई है। अब तहरीक इंसाफ का जुर्म बता दें क्या है? तहरीक इंसाफ का जुर्म यह है कि हम लूटमार नहीं कर रहे, हम करप्शन नहीं कर रहे, हम किसी को करने नहीं दे रहे। बात सिर्फ यह है कि आप इस वक्त जब इमरान खान साहब हुकूमत में आए ना, उन्होंने एक बात का तहिया किया हुआ है कि ब्यूरोक्रेट बहुत चालाक लुमड़ी है। मैं बिल्कुल आपको ब्यूरोक्रेट सुन रहे हैं, मैं उनको मुंह पे कह रहा हूं, जितना ब्यूरोक्रेट चालाक लुमड़ी है उसको काबू करने के लिए बहुत कुछ करना पड़ेगा। और ये हमें थोड़ी सी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, मैं खुलकर कहता हूं, इस ब्यूरोक्रेसी की वजह से आ रही हैं। लेकिन आप देखेंगे आने वाले दिनों में वो जो मर्जी करें, जितनी मर्जी रुकावटें डालें, हमने ये जो रिफॉर्म्स की बात कर रहे हैं कि नहीं किए हैं, जो आप भी कर रहे हैं, हम करेंगे। कैसे होंगी? मीर साहब, आपको लगता है रिफॉर्म्स हो जाएंगी? बाकी अब ये टैक्स लिया जाएगा अमीरों से, क्योंकि और तो कोई हल नहीं है। IMF का कर्जा आपने वापस करना है, और पहले कर्जे लिए हुए हैं वो भी वापस करने हैं, और तो कोई हल नहीं है। तो ये हुकूमत आपको लग रहा है कर सकेगी ये? क्योंकि ये बात बसरा साहब की सही लगती है कि देखिए पहले भी IMF के पास आप गए और कुछ ऐसा नहीं कर सके कि आज ना जाना पड़ता। देखिए, रिफॉर्म्स तो करनी पड़ेंगी। अब जो है वो अब हम ये नहीं कह सकते कि होगी या नहीं होगी। दिस इज डू एंड डाई टाइम। सारा पाकिस्तान इमरान खान के साथ खड़ा है सिर्फ दो चीजों की वजह से, एक अकाउंटेबिलिटी की वजह से, और दूसरे शायद मेरे जैसे लोग रिफॉर्म्स की वजह से खड़े होंगे। अकाउंटेबिलिटी हो रही है, हम देख रहे हैं, हर आदमी खुश है, तो उसमें तो A+ दूंगा मैं इनको। रिफॉर्म्स में जैसे बसरा भाई कह रहे हैं, शौकत भाई कह रहे हैं कि ब्यूरोक्रेसी बहुत चालाक लोमड़ी है, तो मेरे ख्याल में ये तो लोमड़ियों का एक पूरा गिरोह है, प्लान है। बिल्कुल सही कह रहे हैं, मगर रिफॉर्म्स लाने पड़ेंगे। अब जो बजट आ रहा है, दिस वुड बी द बिगेस्ट इंडिकेशन कि आप रिफॉर्म्स ला रहे हैं या नहीं। उसामा, एक बात आपके शो पे मैं एक कहता चलूं कि अगर इस बजट में इनफॉर्मल इकोनॉमी को टैक्स नेट में लाने की तजावीज और रूल्स अगर नहीं दिए गए, तो आप ये समझ लीजिएगा कि बाकी सारे सब जब भी कुछ करने पड़ते हैं। आप देखिए, गाड़ी नहीं खरीदी जा सकती अगर आप टैक्स पेयर नहीं है, तो वो भी वापस लेना पड़ा इस हुकूमत को। माफिया जो है इतना यहाँ पर एक्टिव है, इतना स्ट्रांग है। प्रॉपर्टी का हमने देखा, उसमें भी कुछ चेंज लाना पड़ता है। तो यहाँ तो माफियाज बैठे हैं, आप कहीं भी कुछ करने की कोशिश करते हैं तो वो बैकलैश आता है। कहते हैं इकोनॉमी बैठ गई है, कोई कारोबारी तबका कुछ नहीं करेगा। एमनेस्टी स्कीम का आपने देख लिया, हमने नहीं लानी, वो अब बीच में कहीं रुकी भी है, उसका भी कुछ समझ नहीं आ रही। अब मुझे बताएं, ये जो आम आदमी इस वक्त देख रहा है, आपको क्या लगता है कि अब IMF का मुआहदा मान लिया, अब्दुल शेख साहब ने तो सब अच्छी खबरें सुना दी हैं, आपको क्या लगता है क्या होने वाला है? अब असल में क्या होगा? डॉलर ऊपर जाएगा, पेट्रोल महंगा होगा, महंगाई मजीद बढ़ेगी, क्या होना है? मुझसे पूछ रहे हैं जी मीर साहब? जी नहीं, मेरे ख्याल में डॉलर तो हमारा एक बहुत अच्छी इक्विलिब्रियम के पॉइंट पर आ चुका है। तो आपके नाज़रीन को मैं ये कह दूं कि मेरे ख्याल में यहाँ से डॉलर कहीं नहीं जा रहा। अच्छा। ये जो पैनिक करके स्पेकुलेटर्स हैं, कल शायद सुबह मंडे को 1 रुपए ऊपर ले जाए, मगर डॉलर कहीं नहीं जा रहा। मेरी नजर में ये परफेक्ट पोजीशन। अच्छा। तो सबसे पहले तो ये हो गया। देखिए ना, आवाम को IMF से कोई लेना देना नहीं है। इसको अब ऑपोजिशन उछालेगी, झूठ बोलेगी। मैं बसरा भाई से एक गुजारिश करना चाहता हूं कि खुदा का वास्ता कैमरा को यूज करें, और ये जो सोशल मीडिया पे झूठी खबरें चल रही हैं और 1 साल से चल रही हैं, आप लोगों ने अभी तक किसी को सजा नहीं दी है, किसी को प्रोसिक्यूट नहीं किया है। ये हैजान फैला रहे हैं हमारी इकोनॉमी के अंदर। कोई एंकर हो, कोई मेरे जैसा इकोनॉमिस्ट हो, कोई हो, जिसकी मर्जी जो झूठ कह दे, तो आप रिफॉर्म्स के साथ साथ ये ठीक है चीज है। बसरा साहब, ऐसा कुछ हो सकता है कि लोग झूठी खबरें पका, पाकिस्तान खुदा न खास्ता तबाह होने लगा है, पाकिस्तान बर्बाद होने लगा है, मईशत बैठ गई, तबाह हो गया, ये हो गया, पता नहीं IMF की ये वाली शर्त मान ली गई। पहले तो हमने बहुत सी चीजें गिरवी रखी हुई है, एयरपोर्ट तक तो हमारे IMF के पास है। हाँ, ये तो मैं एक बात ऐड करता चलूं प्लीज, अगर आप इजाजत दें। चले कर वेरी शॉर्ट। मैं सिर्फ ये कह रहा हूं, देखिए IMF के पास जाना डिजास्टर नहीं है, मैं नहीं चाहता।
اگر آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں تو میں کہتا نہیں، میں دوسری کہ ہر فائنینسیئر ہر اکانومسٹ کے ڈفرینٹ پوائنٹ آف ویوز ہوتے ہیں، مگر اگر پاکستانی یہ سمجھ رہے ہیں کہ خدا نہ کرے آئی ایم ایف کے جانے کے بعد کوئی ملک میں بحران آ جائے گا، ہیجان آ جائے گا، خدا نہ کرے ہم بینکرپٹ ہو جائیں گے، یہ بالکل نہیں ہونے والا، یہ میں کہتا چلوں بس آپ کا بہت شکریہ۔ پہلی بات میں میر صاحب کی بات کو آگے بڑھاتا ہوں، شاید اس دیوالیہ ہونے سے بچانے کے لیے ہم آئی ایم ایف کے پاس گئے ہیں، یہ ایک فوری طور پہ ریلیف تھا جو دینا بہت ضروری تھا، اس کی وجہ یہ ہے کہ حالات وہاں پر کھڑے تھے جہاں ہم نے ملک انشاءاللہ بچ گیا دیوالیہ ہونے سے، عوام بچے گے کہ نہیں؟ یہ بہت دیکھیں، عوام جس کو کہتے ہیں نا، عوام تو پریشان ہے، میں گراؤنڈ لیول کا کارکن ہوں، مہنگائی سے لوگ پریشان ہیں، آئی ایم ایف ظاہر ہے اپنی شرائط لگیں گی، ہماری کوشش کیا ہونی چاہیے اور ہو رہی ہے، جو آپ نے عبدالحفیظ شیخ صاحب کی مثال دی کہ ہم کم سے کم لوڈ ڈالیں ان لوگوں پہ جو پہلے بلو پاورٹی زندگی گزار رہے ہیں، جن کے اوپر یو این اے کہتا ہے کہ اس وقت 67% لوگ وہ ہیں جن کے پاس بیسک نیسیسٹیز آف لائف نہیں ہے۔ اب بجلی کا ظاہر انہوں نے کہنا ہے بجلی بڑھائیں، انہوں نے کہنا ہے کہ سوئی گیس کے بل بڑھائیں، ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ ان کو بچائیں، اور وہ لوگ جو آج تک پاکستان میں شہنشاہیت اور بادشاہت کی زندگی گزار رہے ہیں، پاکستان کی وجہ سے اربوں خربوں کما رہے ہیں اور ٹیکس نیٹ میں نہیں ہیں، پہلے تو بڑی محبت کے ساتھ پیار کے ساتھ ان کو ٹیکس نیٹ میں لے کر آئیں گے، اگر نہیں آئیں گے تو سما بھائی یہ میرا آپ کا وعدہ ہے اب ان کو آنا پڑے گا، اب اس کے بغیر گزارا نہیں ہے، یعنی کہ ٹیکس چوری اور پاکستان اکٹھے نہیں چل سکتے، یہاں پر تو جنت بنا ہوا ہے پاکستان ان لوگوں کے لیے، اس کی وجہ کیا 9 مہینے میں مجھے آپ کارکردگی بتا دیں نا، کوئی بتائیں یہ بندے ہم نے پکڑے ہیں، ان بندوں کو ہم ٹیکس نیٹ میں لے کے آئے، فلاں بندہ ٹیکس نہیں دیتا تھا، یہاں تو الزام لگ رہا ہے کہ شبر صاحب تو خود بڑے بڑے جتنے بھی لوگ تھے ان کو انہوں نے بتایا کہ ٹیکس کس طرح سے چوری سے بچانا ہے، یہ کام شبر صاحب کرتے ہیں، میں نہیں کہہ رہا یہ الزام لگ رہا ہے۔ پہلے تو شبر صاحب کو متعلق یہ بھی خبر چلی تھی کہ وہ ٹیکس دیتے ہی نہیں، یہ چلی تھی نا، بالکل، بعد میں لوگوں نے معافی مانگی، کچھ نے مانگی کچھ نے نہیں مانگی، یہ وہی میر صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اس طرح کی خبروں کا ہونا چاہیے، اس کے لیے بھی رولز بن رہے ہیں کہ دیکھیں نا، ایک پروپیگنڈا آپ کر دیں پاکستان تباہ ہو جائے گا، برباد ہو جائے گا، اور اس کی وجہ کچھ لوگوں کی اپنی نیگیٹو سینس ہے کہ جو معاملات ہیں کس طرح ہم سنسنی پھیلا سکتے ہیں، اور خاص طور پہ دیکھیں آج بھی میں سمجھتا ہوں 40 سال یہاں پہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے حکومت کی ہے، ان کی روٹس بہت گہری ہیں، پھر میں اسی بات پہ آتا ہوں کہ وہ بیوروکریٹ طبقہ یہاں پہ جہاں پہ میاں صاحبان نے ان کو گھر کی لونڈی بنایا ہوا تھا، وہ فواد ہو، ڈاکٹر توقیر شاہ ہو، ان کی کرونیز ہیں جو آج بھی ہمارے اندر گھسے ہوئے ہیں، ہمیں ان کو سٹریم لائن کر کے پھر اس کو جو آئی ایم ایف ہم قرض لے رہے ہیں، اور کوشش کریں گے، عمران خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ ہم یہ قرض آخری قرض لیں تاکہ ہم چیزوں ہر دفعہ یہ نہ کہیں مسئلہ، ہر حکومت نے کہا ہے، آپ نے خود مجھے کہا پروگرام سے پہلے 21 دفعہ ہم جا چکے ہیں یا 12 دفعہ، ہمیں بیل آؤٹ کریں، دیکھیں ہمیں ایک آپ بیل آؤٹ ضرور کریں کہ ہم لوگوں تو پہلی دفعہ گئے ہیں اور حکومت میں پہلی دفعہ آئے ہیں، ہم تو گن صاف کر رہے ہیں 40 سال کا، اوور نائٹ نہیں ہوگا، وجہ کیا ہوئی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ کیوں زیادہ پولیٹیکن ہو رہی ہے، عمران خان صاحب سے لوگوں کو بہت توقعات تھی، کیونکہ وہ خود کہتے رہے میں آئی ایم ایف کو مسئلہ ہوا، خودکشی کرنے بہتر، اتنا خوف تو ساری عوام کو آئی ایم ایف سے اس وجہ سے بھی تو ہے نا کہ آپ لوگوں نے کہا کہ نہیں جانا چاہیے، 8-9 مہینے ڈیلے کر دیا، اس سے لے لیں۔ دیکھیں سر، آپ بجٹ آنے دیں، پہلے ہمیں فور کاسٹنگ نہیں کرنی چاہیے، بجٹ آئے گا ہم کوشش کریں گے کہ وہ لوگ جن کے متعلق آپ کی پریشانی ہے، میری پریشانی ہے، جن کو عوام کہتے ہیں، میر صاحب آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ کر سکیں گے؟ دیکھیے سیدھی سی بات ہے، جس سے بھی پوچھنا ہے ایک عام آدمی کے طور پر، ہم کچھ ایسا کما ہی نہیں رہے، دنیا کو بیچ نہیں رہے جس سے ہماری کمائی ہو، ہم صرف مطلب بحیثیت ملک آپ سمجھ لیں کہ کھانے پر لگے ہوئے، امپورٹ تھی، کوئی چیز بنا نہیں رہے، ایکسپورٹس ہماری نہیں تھیں، خرچے زیادہ، اخراجات زیادہ اور کمائی کم۔ یہ جو ٹیکس لینا ہے امیر طبقے سے، یا جو لوگ، یہ تو پتہ ہے ہمیں کہ ٹیکس چوری ہو رہا ہے، یہ جو لیتے رہے دوست ممالک سے امداد 8-9 مہینے تک $10-12 ارب، وہ تو 9 مہینے میں ہم نے کھا لیے، ختم ہو گئے، کوئی ہمارا زر مبادلہ کے ذخائر کہیں نہیں کہ بڑھے، وہ ختم ہوتے رہے۔ یہ 8-9 مہینے میں اگر ہم یہ کام نہیں کر سکے کہ خود اپنی کوئی کمائی لا سکیں کہ ہمارا ڈرین نہ ہو، اگلے 8-9 مہینے میں، 10 مہینے میں، 5 سال میں ایون ہم کر لیں گے؟ کرنا پڑے گا اسامہ، وی ڈونٹ ہیو اے چوائس۔ سب میں پہلے تو دیکھیں جو لگژری آئٹمز ہیں نا امپورٹ ہو رہے ہیں، ہمارا سب میں بڑا پرابلم جو ہے $50 بلین سے اوپر کی تو ہماری امپورٹس ہیں، تو سب میں پہلے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کو ختم کرنے کے لیے ہم لگژری آئٹمز کی جو امپورٹ ہے اس کے اوپر 400% ڈیوٹی لگائیں۔ آپ بین تو کر نہیں سکتے اس لیے کہ WTO آپ کے اوپر چیخے گی، مگر آپ 600% ڈیوٹی تو لگا سکتے ہیں۔ آپ امیروں سے ڈر رہے ہیں، آپ غریبوں کی مدد کرنے کے لیے امیر کو کچلنا پڑے گا، سمپل سی بات کر رہا ہوں میں بھی شاید، لیکن امیر تو سارے پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں، امیر آپ کو کیسے کچلنے دیں گے؟ وہ تو سب پارلیمنٹ میں بیٹھے ہیں، امیر تو سارا ملک چلا رہے ہیں۔ قصوروار ٹھہرا رہا ہوں نا، دیکھیے میں تو خود کہہ رہا ہوں، میرے جیسے آدمی
और जो एलीट कहलाती है इस मुल्क की, उसको क्रिमिनल शायद एलीट। अपने से ज्यादा मोहब्बत है, अपने मुल्क से कम मोहब्बत है। मीर साहब क्रिमिनल हम एलीट। जब तक अपनी इकोनॉमी को, इनफॉर्मल इकोनॉमी को फॉर्मल इकोनॉमी में नहीं लेकर आएंगे, हमारा टैक्स नेट नहीं बढ़ेगा। 320 बिलियन डॉलर की जीडीपी है हमारी। 1 लाख रुपए सुबह लेके निकलिए और शाम तक खर्च कीजिए, 25% की असली रसीदें मिलेंगी आपको। 75% की आपकी रसीदें हुकूमत को, एफबीआर को वो रिपोर्ट ही नहीं हो रही। अच्छा। तो अगर कम से कम भी अगर आप देखें तो आपकी जीडीपी का असल फिगर जो है वो 800-900 बिलियन डॉलर है, मगर हम उसको फॉर्मलाइज कर ही नहीं रहे, इसलिए कि लोग चीखेंगे। इमरान खान ने कहा था कि मैं रुलाऊंगा, ये चीखेंगे। भाई उन चोरों को भी तो रुलाएं जो इस नहीं जी, 8-9 महीने में नहीं होने, मैंने तो नहीं होते देखा। मैंने तो नहीं होते देखा। एक फिक्रा, आपको इमरान खान साहब की नीयत पे शक नहीं होना चाहिए, उनकी ऑनेस्टी पे, उनकी मेहनत पे, उनकी कन्विक्शन पे नहीं होना चाहिए। अच्छा, नहीं करते शक, गलती की गुंजाइश, मेरी बात सुन लें। प्रॉब्लम क्या है, जब 3 दफा का वजीर आजम 5000 टैक्स देता हो माजी के अंदर, 4 बर्रे आजमों के अंदर उसकी जायदादें हों, यहाँ पर जो बात मीर साहब ने कही है, प्रॉब्लम पाकिस्तान का क्रिमिनल एलीट है। वो एलीट नहीं है, वो क्रिमिनल एलीट है जो यहाँ से अरबों कमाती है, जिनके बच्चे दुनिया के हर मुल्क में जाके पढ़ रहे हैं, जिनकी जायदादें पता नहीं कहाँ कहाँ पे, वो भी टैक्स नहीं देते हैं। उनके लिए हमें क्रैक डाउन करना है, पहले प्यार के साथ, मोहब्बत के साथ। मैं फिर बार बार कह रहा हूँ, अब गवर्नमेंट नहीं हो रहा ना सर, नहीं हो रहा ना, नहीं हो रहा। आप उमर साहब नहीं कर सके, उन्होंने कोशिश कर ली, अब्दुल वीसी साहब कैसे कर लेंगे? भाई आप यकीन कर लीजिए, पहले भी रहे हैं इस ओहदे पर, तब भी नहीं कर आप सके। यकीन कर लीजिए कि गरीब आदमी को टैक्स नहीं लगेगा तो अमीर बचेगा नहीं। ये मैं आज, ये हमारी गवर्नमेंट का भी ये प्लान है कि जो नहीं देगा उसको पहले टाइम देंगे। मोलर एमनेस्टी प्रोग्राम क्यों लेके आ रहे हैं? हमें उसके ऊपर, हमारे ऊपर बहुत तनकीद हो रही है, सिर्फ इसलिए कि एक दफा जिसने माल छुपाया हुआ है, जिसने तय खानों में रखा हुआ है, जिसने डिक्लेयर नहीं किया वो कर ले, देन उसके बाद फिर कोई ये ना कहे कि हमारे साथ जुल्म और ज्यादती हुई है। फिर एवरीवन विल बी अकाउंटेबल, एवरीवन हैव टू बी आंसरेबल। उसकी वजह ये है, मैं फिर कहूं, पाकिस्तान का प्रॉब्लम सबसे बड़ा ये है कि 70 साल इसको सिर्फ लूटा गया है, सूटा गया है, खाया गया है, डाके मारे गए हैं, चोरियां की गई हैं, इस मुल्क के साथ मोहब्बत नहीं की गई। वो लोग जो खुद इक़्तिदार में थे, जो खुद वज़ीर आज़म और वज़ीर आला हुकूमतें रहीं, उन लोगों ने खुद, चूंकि वो मुलव्वस थे, अब एक ऐसा शख्स मौजूद है जो जिसके ऊपर कह रहे हैं, मीर साहब का भी तबसरा यही है कि उन्होंने चोरों डाकुओं को पकड़ा है। अब दूसरा टेस्ट है खान साहब का और उसमें उनको कामयाब होना है, अदरवाइज कोई चॉइस नहीं है, अदरवाइज कोई हाल नहीं। आपको लग रहा है मीर साहब इस बजट में ऐसी कुछ चीज आने वाली है? ये जिस तरह कह रहे हैं एमनेस्टी स्कीम का तो अभी नहीं पता, कुछ ऐसी मैंने खबरें चल रही है इसके ऊपर, यानी कि IMF जो है कुछ हद तक तैयार हो गया अब तो, क्योंकि उसी के मुताबिक चलना पड़ेगा, उससे इजाजत लेके सब कुछ होगा। एमनेस्टी स्कीम भी अगर आएगी तो आपको लग रहा है कि शब्बर साहब कामयाब हो जाएंगे? वो लोग जो टैक्स नहीं देते, अमीर तबका, डायरेक्ट टैक्स जिनसे लेना बनता है, उनसे ले सकेंगे? देखिए, शब्बर भाई को मैं पर्सनली जानता हूँ, इज अ गुड मैन, पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, उनके आइडियाज थोड़े से मुख्तलिफ हैं, ही इज नॉट अ ब्यूरोक्रेट, कभी उन्होंने पहले ब्यूरोक्रेसी में काम नहीं किया है, मगर वो अब सर पे आके उनके बैठे हैं। तो सब में पहले तो व्हाट आई एक्सपेक्ट इज कि FBR में एक रिवोल्ट होगा उनके अगेंस्ट, ये मैं जरूर करता हूँ। वो तो हो चुका है कि चीखें में अंदर से निकलना शुरू होंगी, इल्जामात लगेंगे, मगर मेरे ख्याल में शब्बर जैदी इसको बहुत खुश असलूबी से हैंडल कर लेंगे। दूसरी चीज जो बजट के अंदर जो सब में पहली चीज जो ये करनी है कि हमें अमीरों पे टैक्स बढ़ाना है, चाहे वो चीखे 2-2, 2.5 करोड़ रुपए की गाड़ियां मॉल रोड और शाहराह फैसल के ऊपर ऐसे घूम रही होती हैं जैसे पता नहीं कोई चीज ही नहीं है। 2.5 करोड़ रुपए कैश की बात कर रहा हूँ ये मैं। अमेरिका में, लंदन में 2 लाख डॉलर की गाड़ी कोई कैश लेने की सोच नहीं सकता है, वो कर्जों पे लेते हैं। हमारा मुल्क अमीरों के लिए बहुत अमीर है, यहाँ पर असल चोर जो है वो अमीर है। ये बताएं, क्या प्राइवेटाइजेशन होगी? 500-700 अरब रुपए सालाना, PIA हो, स्टील मिल हो, वापडा और दीगर गिनते चले जाएं, खत्म नहीं होते इदारे, उनमें जो खसारा है वो तो IMF हमेशा कहता है इनको आप प्राइवेटाइज करें। इस दफा आप करने पड़ेगा, 100% एग्री, बिल्कुल प्राइवेटाइज तो लोग तो सड़कों पर आ जाएंगे, ऑपोजिशन साथ आएगी, कहेंगे जी हमें बेरोजगार कर रहे हैं। मैं आपको एक मिसाल देता हूँ, मार्गरेट थैचर को आयरन लेडी का खिताब मिला था इंग्लैंड में। जब वो प्राइवेटाइज करने के लिए निकली थी तो पूरा इंग्लैंड रोडों पे आ गया था। आज 45-55 साल के बाद आप किसी भी ब्रिट से पूछिए, वो ये कहेगा उससे अच्छी चीज उसने की ही नहीं। और ये जो 1400 अरब का सर्कुलर डेट है, ये भी अब बिलों से लिया जाएगा।
تو یہ آپ کو لگتا ہے جب ہوگا تو لوگ اس کو برداشت کر لیں گے کیونکہ 300 سے کم یونٹس والوں پر نہیں ہوگا اس کا اطلاق؟ کرنا پڑے گا. دیکھیں نا بجلی کی پرائسز تو بڑھیں گے. ہمارا سب میں بڑا پرابلم کیا ہے, ہم نے پاور جنریشن کے پلانٹس تو لگا دیے. مجھے بریک لینی ہے, بسر صاحب 10 میں صرف ایک بات میر صاحب نے کہی, دیکھیں عمران خان صاحب نے کل لاہور آئے, انہوں نے کہی سبسڈی نہیں دینی, ٹارگٹ سبسڈی دیں گے لیکن وہ لوگ جو آپ مخصوص طب کے لیے سبسڈی دی ہے وہ نہیں دیں گے. نمبر 1. نمبر 2, میٹرو پر آپ نے سبسڈی ختم کر دی. میٹرو پر آپ سفر کرتے ہیں, میں کرتا ہوں, جن کے پاس گاڑی ہیں وہ نہیں کرتے, غریب آدمی کرتا تھا. دوسری بات سن لیں کہ جو ادارے خسارے میں ہیں وہ پرائیویٹائز ہو, وہ سڑکوں پر آئیں گے. اپوزیشن عید کے بعد تیاری کر رہی ہے, عید کے بعد آپ تیار ہو جائیں, وہ یہ سب کرنے کے لیے آئیں گے سڑکوں پر. حکومت نہیں چلنے دیں گے, پہلی اسمبلی نہیں چلنے دے رہے. ساما بھائی وہ کون ہے؟ وہ ٹی ٹی شریف لوگ ہیں, وہ منی لانڈرنگ والے ہیں, وہ بلیک مارکیٹ والے ہیں, بلیک منی والے ہیں, وہی تو تیاری کر رہے ہیں. ان کا مقابلہ آپ کس طرح کر لیتے ہیں, لوگ آپ کا اتنا ساتھ دیں. بس شکریہ, بڑی مہربانی, آپ تشریف لائے پروگرام میں. بریک کا وقت ہے. بریک کے بعد جن کے بارے میں مسلسل بسرا صاحب اور تحقیق صاحب کہتے رہتے انہوں نے لوٹ مار کی, انہی میں سے ایک شخصیت سابق صدر ہیں آصف علی زرداری. ان کے کیسز کا بن کیا رہا ہے, بریک کے بعد بات ہوگی. قومی احتساب بیورو نے سابق صدر اور شریک چیئرمین پیپلز پارٹی آصف زرداری کے خلاف کیسوں کی تفصیلات تیار کر لیں. اسلام آباد ہائی کورٹ میں جمع کرائی جائیں گی. آصف علی زرداری کے خلاف یکنشد 22 انکوائریاں, 6 انویسٹیگیشنز, 4 ریفرنس زیر سماعت ہیں. شریک چیئرمین 5 میں ضمانت پر ہیں. نیب کے مطابق پیپلز پارٹی شریک چیئرمین آصف علی زرداری کے خلاف جعلی اکاؤنٹس کیس کی کل 22 انکوائریاں چل رہی ہیں. میگا منی لانڈرنگ, پنک ریزیڈنسی, واٹر سپلائی اسکیموں کے ریفرنسز دائر ہو چکے ہیں. پارک لین, توشہ خانہ گاڑیاں, بلٹ پروف گاڑیوں کی انویسٹیگیشن جاری ہے. جبکہ نوری آباد پاور منصوبہ, ٹھٹھا اور دادو شوگر ملز کی انکوائری ہو رہی ہے. آصف زرداری کی اسلام آباد ہائی کورٹ سے لی گئی ضمانت 15 مئی کو ختم ہو رہی ہے. نیب نے جعلی اکاؤنٹس کیس میں سابق صدر آصف علی زرداری کو 16 مئی کو طلب کر لیا ہے. اتنے کیسز کی موجودگی میں زرداری صاحب کا بچنا مشکل ہی نہیں, ناممکن نظر آ رہا ہے. لیکن زرداری صاحب کو سیاست اور مفاہمت کا گرو کہا جاتا ہے. وفاقی وزیر ریلوے کا کہنا ہے کہ زرداری صاحب کو ڈیل بھی مل رہی ہے اور ڈھیل بھی. شیخ رشید صاحب نے یہ بھی کہا کہ چودھری نثار نون لیگ میں ایکٹیو ہو گئے ہیں. آصف زرداری بلاول کو وکٹ پر کھلا رہے ہیں. ان لوگوں کا عمران خان سے کوئی مقابلہ نہیں ہے. شیخ رشید نے کہا کہ آصف زرداری حساس معاملوں پر بلاول سے کہلواتے ہیں, خود چپ ہو جاتے ہیں. زرداری واحد ہیں جو جیل کاٹ سکتے ہیں. وزیر ریلوے نے کہا کہ شہباز شریف نے نواز شریف کو بھی پھنسا دیا ہے. شہباز شریف نواز شریف سے 10 ہاتھ آگے ہیں. ڈیل اور ڈھیل کی خبروں پر بات کرتے ہیں باخبر نوجوان صحافی صدیق جان. بریک میں جس طرح میں عرض کر رہا تھا, زرداری صاحب کے خلاف 22 کیسز, ریفرنس, یہ سب اپنی جگہ, یہ سب خبریں ہیں. مجھے کچھ ایسا بتا دیں کہ جس سے عام آدمی کو یقین ہو جائے کہ واقعی یہ تو جناب ناقابل تردید یہ ثبوت ہیں, یہ تو زرد کو سزا ہوئی. دیکھیں اسامہ صاحب, بات یہ ہے کہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ناقابل یقین جو ہے جو چیزیں ہوں, جو قابل یقین چیزیں ہوں, مطلب کہ جو دیکھ کے پتہ چلے کہ واقعی زرداری صاحب کسی صورت میں نہیں بچیں گے. یہ سارے آپ پیسے دیکھیں جو فالودے والے کے اکاؤنٹ سے نکلے, کلفی والے کے اکاؤنٹ سے نکلے, کسی اسٹوڈنٹ کے اکاؤنٹ سے نکل رہے ہیں, اربوں روپے نکل رہے ہیں. یہ سارے پیسے الٹیمیٹلی جن اکاؤنٹس میں گئے ان اکاؤنٹس کے بینیفیشری آصف علی زرداری صاحب اور ان کی فیملی ہے. اب سپریم کورٹ نے بھی ان کو یہ کہا تھا, جب آصف علی زرداری صاحب کے وکلا نے یہ کہا کہ سر آپ ہم سے کیوں پوچھ رہے ہیں, تو انہوں نے کہا کہ آپ کی مثال تو ایسے ہی ہے کہ اگر کوئی گڑھا کھود رہے ہوں اور اس گڑھے میں سے سونا نکل آئے اور ایک شخص بھاگا آئے اور کہے کہ مجھ سے نہ پوچھنا ہے سونے کے بارے میں, تو اگر یہ اربوں روپے آپ کے نہیں ہیں, اگر یہ منی لانڈرنگ آپ نے نہیں کی, تو پھر آپ کو فکر کیا ہے, آپ کیوں کہتے ہیں کہ ہم سے نہ پوچھیں, آپ جا کے اور بتائیں اور کلین چٹ لیں. ثاقب نثار صاحب نے بھی یہ کہا تھا کہ آصف علی زرداری صاحب کو ان کیسز میں اگر انہوں نے منی لانڈرنگ نہیں کی, اگر انہوں نے کرپشن نہیں کی, اگر انہوں نے لوٹ مار نہیں کی, تو سپریم کورٹ سے عدالتوں سے ایسی کلین چٹ ملے گی کہ زرداری صاحب پوری قوم کو دکھائیں گے کہ یہ دیکھو کلین چٹ مجھے عدالتوں سے ملی ہے, الحمدللہ میں صاف شفاف کلین ہوں, صادق اور امین ہوں. لیکن اسامہ غازی صاحب جو چیزیں ہم نے دیکھی ہیں, عدالتی پروسیڈنگز میں دیکھی ہیں, اور جو GIT رپورٹ ہم نے پڑھی ہے, اس کے بعد میں پہلے دن سے یہ کہہ رہا ہوں کہ آصف علی زرداری صاحب کو جیل جانا ہے. یہ ہو ہی نہیں سکتا آصف علی زرداری صاحب جیل نہ جائیں. یہ بات درست ہے
مایوسی اس وقت پھیلتی ہے جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آصف علی زرداری صاحب 9 ماہ ہو گئے ہیں اور ضمانت پر ہیں آصف علی زرداری صاحب، لیکن اب ان کا وقت قریب آ رہا ہے جیل جانے کا. وجہ کیا ہے؟ جو ریفرنس نیب دائر کرتی جائے گی، اگر اس ریفرنس میں زرداری صاحب کے پاس حفاظتی ضمانت نہیں ہوگی تو آصف علی زرداری صاحب ان ریفرنسز میں گرفتار ہو سکتے ہیں. اور جیسے ہی کوئی ایک کیس کے اندر ان کی ضمانت مسترد ہوئی، توسیع نہ دی گئی، اسی دن آصف علی زرداری صاحب کو گرفتار کر لیا جائے گا. لیکن صدیق جان، یہ پھر اگر اتنے ثبوت ناقابل تردید ہیں، اتنے مضبوط ہیں، تو پھر یہ ضمانت کیوں بار بار مل جاتی ہے؟ کیا وجہ ہے اس کی؟ یہ جو پھر شیخ رشید صاحب کہہ رہے ہیں ڈیل بھی ہو رہی ہے زرداری صاحب کے لیے. دیکھیں، شیخ رشید صاحب کا تو وہ اس لیے کہہ رہے ہیں، جو مجھے لگتا ہے کہ وہ ایک سیاسی طور پہ ان کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں. وہ اس لیے یہ باتیں کر رہے ہیں کیونکہ پیپلز پارٹی کہتی ہے کہ ہم اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں، ہم کوئی ڈیل کرنے والے نہیں ہیں. تو شیخ رشید صاحب یہ باتیں کر کے اور یہ تاثر دے کر کہ یہ ڈیل مانگ رہے ہیں یا لے رہے ہیں، وہ ان کو سیاسی طور پہ نقصان پہنچانا چاہتے ہیں. لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں اسامہ صاحب کہ یہ بات درست ہے جو میں نے پہلے اپنی بات کی کہ ضمانتیں مسلسل مل رہی ہیں، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ آخر کب تک اس طرح ضمانتیں ملتی رہیں گی؟ ہر ہفتے ایک نیا ریفرنس دائر ہو رہا ہے. اس وقت تک 5 ایسے ریفرنس دائر ہو گئے ہیں جن میں مین بینیفیشری جو ہیں وہ آصف علی زرداری ہیں، کیونکہ براہ راست اکیوز ایک کیس میں ہیں، باقی میں نہیں ہے اس طرح سے. لیکن سب کے اندر جو لوگ گرفتار ہو رہے ہیں، جو اکیوزڈ ہیں، وہ سب کے ساتھ آصف علی زرداری صاحب کے قریبی دوست ہیں، ان کے ساتھی ہیں. اور آخر میں جو آپ دیکھیں گے کہ ان کے بینیفیشری اکاؤنٹس کے سب کے ساتھ وہ آصف علی زرداری صاحب نکلیں گے، کیونکہ اومنی گروپ کے حوالے سے وہ تسلیم کر چکے ہیں، پبلکلی کہہ چکے ہیں کہ ہاں وہ میرے دوست ہیں، ہاں میں نے ان کو فائدہ دیا. فائدہ کیسے دیا؟ سبسڈی دینی ہو اومنی گروپ کو مل رہی ہے، جو ہے وہ قرضے دینے وہ اومنی گروپ کو دیے جا رہے ہیں. اب دیکھیں سندھ کے اندر ہر ہفتے نیا اسکینڈل آ رہا ہے، کبھی کہیں گندم چوری ہو رہی ہے تو کہیں پہ چینی کے سٹاک غائب ہیں، ہر ہفتے نئے سے نئے اسکینڈل آ رہے ہیں. اس لیے میں جو عدالتی میں نے 2-2.5 سال سے کیسز دیکھ رہا ہوں، ان کی بنیاد پر میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ زرداری صاحب 100 نہیں 1000% زرداری صاحب کی گرفتاری کنفرم ہے. ابھی یہ بھی فیصلہ ہونا ہے کہ آصف علی زرداری صاحب عید جو ہے وہ باہر کریں گے یا جیل کے اندر کریں گے، یہ فیصلہ بھی ہونے والا ہے. یہ آپ بڑی خبر دے رہے ہیں، چلیں دیکھ لیتے ہیں اس پر کیا ہوتا ہے. مگر یہ جو باتیں آپ کہہ رہے ہیں، ابھی جس طرح بریک سے پہلے ہماری بات ہو رہی تھی IMF کے پاس جانا، ملکی معیشت کا برا حال، اس کا الزام اسی کلاس پر دیا جاتا ہے کہ یہ جعلی اکاؤنٹس پر، یہ سارا ٹیکس چوری، پاکستان کو لوٹنا، پاکستان کو پیسہ دیا نہیں جا رہا ہے، یہاں سے صرف کمایا جا رہا ہے، اور اس طرح کوئی دنیا کی ریاست، کوئی ملک چل ہی نہیں سکتا. تو ان لوگوں کو پکڑنا، اور اسی لیے بات ہوتی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ اب وہ وقت آ گیا ہے کہ یہ لوگ مثال بنا دیے جائیں گے جن لوگوں نے پاکستان کو لوٹا ہے؟ اگر انہوں نے لوٹا ہے، میں نہیں کہہ رہا، اگر یہ ثابت ہوتا ہے تو تب کی بات ہے، لیکن یہ اب آپ کو لگتا ہے مثالیں بننے والی ہیں، یہ واقعی ہونے والا ہے؟ کیونکہ آج تک ہم نے ایسا ہوتا ہے دیکھا نہیں ہے. اسامہ صاحب یہ ہو کر رہے گا، اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کے علاوہ آپ کے پاس آپشن کوئی نہیں ہے. آپ اس وقت پوری قوم کے سامنے ایک چیز، جب پوری قوم یہ دیکھ رہی ہے کہ فالودے والے، کلفی والے، رکشے والے، غریبوں، مزدوروں، یتیموں، مسکینوں کے اکاؤنٹ سے، جو غریب ہیں، جن کو پتہ ہی نہیں ہے، جو آج تک بینک نہیں گئے، ان کے اکاؤنٹ کھلتے ہیں، ان میں پیسہ آتا ہے. اس سب کچھ کے بعد جب آپ کو نظر آ رہا ہے کہ ہر ہفتے ایک نیا اسکینڈل آ رہا ہے، اور اس وقت 30 سے 35 جو انکوائریز ہو رہی ہیں، ان سب کے مرکزی کردار آصف علی زرداری صاحب ہیں. اتنا کچھ ہونے کے باوجود اگر آپ ان کو چھوڑ دیں گے تو مجھے بتائیں کہ قوم کے اندر وہ جو ایک پھر تو اتنی شدید مایوسی آئے گی کہ پھر آپ لوگوں کو کسی طرح سے بھی نہیں سنبھال پائیں گے. یہ جو وعدہ معاف گواہ کا ہم سنتے ہیں کہ کچھ لوگ آ گئے ہیں، سامنے آ گئے ہیں، انہوں نے کہا جی میں بالکل، ان پر الزام تھا، گرفتاری ہوئی، میں بتاتا ہوں کہ کیا ہوا، کوئی باہر سے آ رہا ہے، کوئی یہیں سے سامنے آ رہے ہیں، تو ان سے کتنا فرق پڑے گا؟ یا ان کی جو شہادت ہے وہ اتنی نہیں کہ یہ تو خود بچنے کے لیے کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم بتا دیتے ہیں کہ کہاں کیا کس وقت کس طرح ہوا. دیکھیں، وعدہ معاف گواہ جب بنتے ہیں تو ہم نے اس طرح کے بیانات پہ کئی لوگوں کو پھانسیاں لگتے ہوئے دیکھی ہیں. جب کوئی گواہ بنتا ہے، وہ بتاتا ہے اور ثابت ہو جاتا ہے کہ یہ درست کہہ رہا ہے، سچ بول رہا ہے، اس سے نقصان تو شدید ہوتا ہے. لیکن یہاں پہ ہم پاکستان کے نظام کے اندر وہ خوش قسمت بھی دیکھتے ہیں کہ اسحاق ڈار صاحب نے وعدہ معاف گواہ بنے. 2001 میں انہوں نے بتایا کہ حدیبیہ کیس میں کہ کس طرح میں نے اکاؤنٹس کھولے، کس طرح سے منی لانڈرنگ کی، اکاؤنٹ نمبر کنفرم تھے، پیسے کنفرم تھے، جن کے اکاؤنٹ میں بھیجے گئے، قاضی فیملی وہ مانتی تھی. سب کچھ ہونے کے باوجود شریف خاندان کو یہ فائدہ ملا. اور جیسے میں نہیں کہہ رہا، یہ اعتزاز احسن صاحب کہتے ہیں کہ یہ سسٹم کے لاڈلے ہیں، لیکن میں کہتا ہوں کہ لاڈلے ہیں نہیں تھے. اس کیس کے اندر جو کہ مین منی ٹریل تھی شریف خاندان کی، جس کا اعترافی بیان اسحاق ڈار نے دیا ہوا تھا، اس کے باوجود اسحاق ڈار بھی بچ گئے، شریف فیملی بھی حدیبیہ کے اندر بچ گئی تھی اور وہ کیس بند کر دیا گیا تھا. وعدہ معاف گواہ جب کوئی بنتا ہے تو وہ سب سے جو ہے وہ آسان طریقہ ہوتا ہے کسی بھی
मुलजिम को मुजरिम साबित करना, बिल्कुल सही। जब उसके खिलाफ बहुत सारे उसके अपने लोग जो हैं वो वादा माफ गवाह बन जाएं। लेकिन फिर अगर इस तरह फैसले क्या किया जा सकता है। बहुत बहुत शुक्रिया सिद्दीक जान, आपने हमें वक्त दिया। एक इस वक्त ऐसा बयान जो हर तरफ जिसकी बात हो रही है वो है भारतीय वज़ीर आज़म का दावा कि इनका दिमाग बड़ा चलता है, जबकि लोगों का ख्याल है कि मोदी जी बल्कि मोदी जी का दिमाग ही चल गया है। इंडिया के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने पाकिस्तान के बालाकोट में इंडियन फ़ज़ाया की स्ट्राइक से पहले की रुदाद क्या सुनाई, सोशल मीडिया इनके पीछे पड़ गया। उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा कि बादलों और बारिश की वजह से इंडिया के फाइटर तैयारे पाकिस्तान के रडार से बच जाएंगे और इसीलिए उन्होंने एयर स्ट्राइक की इजाज़त दी। अब ये आप देखिए उस खातून के एक्सप्रेशन भी, जब मोदी ये बात कर रहे हैं कि पता नहीं किस रडार की बात कर रहे हैं, जो बादल और बारिश हो तो वो नाकारा हो जाता है। इस इंटरव्यू के बाद सोशल मीडिया पर एंटायर क्लाउड कवर यानी पूरी तरह बादल के पर्दे में ट्रेंड करने लगा और तंज़ो मज़ाह से भरपूर ट्वीट सामने आने लगे। इंडिया में मुसलमानों के रहनुमा कहलाने वाले असदुद्दीन अवैसी ने पीएमओ इंडिया को टैग करते हुए लिखा, सर आप तो गजब के एक्सपर्ट हैं, सर गुजारिश है कि चौकीदार हटा दीजिए और एयर चीफ मार्शल और प्रधान लिखिए। क्या टॉनिक पीते हैं? आपके बटवे में हर शोबे का फार्मूला है सिवाय जॉब, मईशत, सनती तरक्की, ज़राअत के मसाइल के। बीजेपी ने वज़ीर आज़म मोदी के इंटरव्यू को प्रमोट करने के लिए जो ट्वीट की थी वो अब वहां से हटा ली गई है। इसके हटाए जाने पर कश्मीरी रहनुमा उमर अब्दुल्ला ने ट्वीट किया, लगता है कि ट्वीट बादलों में खो गई, खुशकिस्मती से इसके स्क्रीनशॉट तैर रहे हैं। व्हाट्सएप पर मिर्जा क्लाउडी का जो शेयर किया जा रहा है वो कुछ इस तरह है, जुमला ही फेंकता रहा 5 साल की सरकार में, सोचा था क्लाउडी है मौसम, नहीं आऊंगा रेडार में। तो व्हाट्सएप पर एक फाइटर तैयारे में मोदी की तस्वीर के साथ भी कुछ लिखा हुआ है, वो भी बहुत दिलचस्प है, कमाल। यानी लोग फिर इस पर कमेंट करते हैं, सुनो सड़क से चलते हैं, इनके रेडार को लगेगा कि बस आ रही है। अब आप इससे अंदाज़ा लगा लें कि मोदी साहब जो हैं इनका झूठ बार बार पकड़ा गया है। इन्होंने मुसलसल झूठ बोला कि किस तरह इन्होंने स्ट्राइक की, पता नहीं वहाँ पर इतने लोग थे जो मारे गए, ये हुआ वो हुआ। अब सबको पता चल रहा है कि कुछ ऐसा नहीं हुआ, वहाँ से ये भागे जब हमारे प्लेन गए, और उसके बाद फिर जिस तरह इनके तैयारे भी गिराए गए, इनका पायलट भी पकड़ा गया, और जो यहाँ पकड़ा जाता है वो वहाँ जाके हीरो, इनके पास हीरो वही हैं जो यहाँ। तो अगर खुदा न खास दोबारा ऐसी कोई नौबत आई तो फिर दोबारा बहुत से हीरो हो सकता है कि इंडिया हम भेजें। अभी तो एक भेजा है अभिनंदन, तो फिर पता नहीं 10-15 इसी तरह पकड़ के भेजेंगे, उनको भी ये हीरो बना देंगे। आज एक अहम ऐलान भी है प्रोग्राम के अख्ताम पर। प्रोग्राम मेरी जंग देखने का, इसको पजीराई बख्शने का बहुत बहुत शुक्रिया। ये आज आखिरी प्रोग्राम है मेरी जंग में मोहम्मद उसामा गाजी का, और मेरी जंग भी यहीं पर अख्ताम पजीर होगा ये प्रोग्राम। और अपनी दुआ में याद रखिएगा। इस प्रोग्राम को देखने का, सराहने का बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत इससे मैंने बहुत कुछ सीखा और टीम के साथ भी काम करने का बहुत मज़ा आया। तो इंशाल्लाह फिर कहीं आपसे मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह ताला आपको नफ़रतों और औलाद गम से महफूज रखे। अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।